अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है मैक्रोस्कोपिक करैक्टरिस्टिक्स ऑफ डायनेमिक इक्विलिब्रियम। लास्ट लेक्चर में हमने देखा डायनेमिक इक्विलिब्रियम, स्टैटिक इक्विलिब्रियम किसको कहते हैं, ठीक है। तो अभी हमने ये देखना है कि इनकी करैक्टरिस्टिक्स क्या हैं। वन बाय वन इनको डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले इसकी करैक्टरिस्टिक है एन इक्विलिब्रियम इज़ अचीवेबल इन अ क्लोज सिस्टम, ठीक है। क्लोज सिस्टम में हम इक्विलिब्रियम को अटेन कर सकते हैं। ठीक है, अब इसकी मैं मिसाल देती हूँ। मसलन हमारे पास एक बीकर है, ठीक है। ये लास्ट लेक्चर में भी हमने ये एग्जांपल्स देखी थी इसकी इक्विलिब्रियम में। हाइड्रोजन और आयोडीन का जब रिएक्ट किया तो बना 2 हाइड्रोजन आयोडाइड, ठीक है। तो इसको जब हमने क्लोज सिस्टम में कंसीडर किया, अब क्लोज सिस्टम में क्या था, हाइड्रोजन और आयोडीन ने रिएक्ट करके जब हाइड्रोजन आयोडाइड बनाना है तो उस केस में ये सिस्टम क्लोज हो चुका है। अब ऐसा नहीं होगा कि हाइड्रोजन जो गैस है उसने बाहर इवॉल्व हो जाना है इस बीकर से। अगर इन केस अगर हम ओपन सिस्टम लें तो हाइड्रोजन गैस इवॉल्व हो सकती है बाहर। तो उस केस में क्या होगा कि आयोडीन के लिए दूसरा रिएक्टेंट अवेलेबल नहीं होगा कि वो दोबारा से हाइड्रोजन आयोडाइड बना सके, इसलिए ये रिएक्शन कंप्लीशन की तरफ जा सकता था। बट इन द केस ऑफ क्लोज सिस्टम क्या होता है कि हाइड्रोजन और आयोडीन इक्विलिब्रियम अटेन कर लेते हैं हाइड्रोजन आयोडाइड बनाकर, ठीक है। क्लोज सिस्टम में हाइड्रोजन बाहर इवॉल्व नहीं होगी, इसलिए रिएक्शन चलता जाएगा फॉरवर्ड, रिवर्स रिएक्शन चलता जाएगा अपोजिट डायरेक्शन में। हाइड्रोजन आयोडीन रिएक्ट करके हाइड्रोजन आयोडाइड बनाएंगे। अब हाइड्रोजन आयोडाइड दोबारा से डिकम्पोज होकर हाइड्रोजन और आयोडीन बनाते जाएंगे। इट मीन्स इस रिएक्शन में हमने देखा कि इक्विलिब्रियम कब अटेन होती है, जब रिवर्स रिएक्शन और फॉरवर्ड रिएक्शन दोनों चल रहे होते हैं एट द सेम रेट। तो पहली करैक्टरिस्टिक यही थी कि इक्विलिब्रियम को हम क्लोज सिस्टम में अटेन कर सकते हैं, और इक्विलिब्रियम का मतलब है कि जब दोनों रेट इक्वल होंगे, और वो इस केस में होगा जब हम क्लोज सिस्टम लेंगे। उसके बाद सेकंड जो है करैक्टरिस्टिक है, इसकी प्रॉपर्टी है, वो है इक्विलिब्रियम स्टेट पे कभी भी रिएक्शन स्टॉप नहीं होगा। रिएक्शन डजंट स्टॉप। अब इसी एग्जाम्पल को अगर हम देखें, हाइड्रोजन आयोडीन के साथ रिएक्ट करके हाइड्रोजन आयोडाइड बनाया। अब रिएक्शन स्टॉप अगर होगा वो तो इरिवर्सिबल रिएक्शन होता है, उसमें हम ओपन सिस्टम कंसीडर करते हैं, हाइड्रोजन इवॉल्व हो जाती है। अगर दूसरी एग्जांपल लें तो उसमें जो दूसरी गैस होगी वो इवॉल्व हो जाएगी, रिएक्शन वहीं पे स्टॉप हो जाएगा, ठीक है। दूसरे रिएक्टेंट को रिएक्टेंट ही नहीं दूसरा मिलेगा कि वो उसके साथ रिएक्ट करके दोबारा से प्रोडक्ट बनाए, ठीक है। तो इसलिए रिएक्शन इन केस ऑफ इक्विलिब्रियम स्टेट रिएक्शन कभी भी स्टॉप नहीं होगा, वो अपोजिट डायरेक्शन में चलते जाएंगे। ये सारी करैक्टरिस्टिक सेम है, इनमें सेम कॉन्सेप्ट ही है। अच्छा, उसके बाद रिएक्शन स्टॉप नहीं होगा, फॉरवर्ड और रिवर्स रिएक्शन चलते जाएंगे अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है। फॉरवर्ड रिएक्शन आगे को जाएगा, प्रोडक्ट बनाएंगे, प्रोडक्ट दोबारा से डिकम्पोज होकर रिएक्टेंट बनाएंगे, ठीक है। ये सिस्टम चलता जाएगा अनटिल इक्विलिब्रियम स्टेट अटेन। थर्ड पॉइंट ये है कि इक्विलिब्रियम स्टेट पर जो अमाउंट है रिएक्टेंट की और प्रोडक्ट्स की वो चेंज नहीं होगी, ठीक है। यहाँ पर हम इसको कंसीडर करते हैं अमाउंट ऑफ रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स डोंट चेंज। अब जब हमने देखा कि हम इक्विलिब्रियम को क्लोज सिस्टम में देखते हैं, तो क्लोज सिस्टम का मतलब क्या है कि ये बंद है, ना बाहर से अंदर कोई चीज़ आएगी और ना ही अंदर से कोई बाहर चीज़ जाएगी। इट मीन्स अंदर जो चीज़ें हैं उन्होंने अंदर ही रहना, ना बाहर से कोई चीज़ आ रही है, ठीक है। इट मीन्स रिएक्टेंट्स भी बिल्कुल वही रहेंगे, उनकी तादाद बिल्कुल चेंज नहीं होगी, और प्रोडक्ट्स जो उसके रिज़ल्ट में बने हैं वो भी वैसे ही रहेंगे, सेम रहेंगे। उनकी कंसंट्रेशन में, उनकी अमाउंट में कोई भी चेंज नहीं आएगा। अगर हम इस सिस्टम को देखें कि अगर इसको ओपन सिस्टम में देख लें, ठीक है, इसको मैंने ओपन रखा हुआ है, हाइड्रोजन आयोडीन के साथ रिएक्ट करके, ठीक है, ये बनाएगा हाइड्रोजन आयोडाइड।
اب کیا ہوگا، اب باہر سے ایسا ہو سکتا ہے ہائیڈروجن دوسری اس کے ساتھ 1-2 مول اور اس کے ساتھ اٹیچ ہو جائیں، اس کے 2 ہائیڈروجن مولز 2 مالیکیولز بن جائیں، ٹھیک ہے. تو یہ تو سارے کا سارا ریئیکشن ڈسٹرب ہو گیا، ٹھیک ہے. اب 2 مالیکیول ہائیڈروجن کے ریئیکٹ کر رہے ہیں آیوڈین کے ساتھ، یہ تو سارا سسٹم ڈسٹرب ہو جائے گا، ہائیڈروجن کی کنسنٹریشن اماؤنٹ سب کچھ ڈسٹرب ہو گیا. اور اگر ایک ریئیکٹنٹ کے اماؤنٹ میں ڈسٹربنس ہو جائے گی تو پروڈکٹ کی بھی کنسنٹریشن میں چینج ہو جائے گا، اور اس کے رزلٹ میں پوری کی پوری ایکویلیبریم اسٹیٹ بھی ڈسٹرب ہو جائے گی. 4تھ پوائنٹ از ایکویلیبریم کو ہم دونوں سائڈ سے اٹین کر سکتے ہیں، آئدر فرام ریئیکٹنٹ اور فرام پروڈکٹس، ٹھیک ہے. ہم پروڈکٹ سے بھی اس کو اٹین کر سکتے ہیں اور ریئیکٹنٹ سے بھی. اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں اس کا کیا مطلب ہے. 4th point is we can attain equilibrium from reactants or from products. اب یہاں پر اگزامپل ہم لیں، اگر یہ ایک ریورسیبل ریئیکشن ہے، ٹھیک ہے. اور آپ کو پتہ ہے ریورسیبل ریئیکشن میں 2 طرح کے ریئیکشن ہوتے ہیں، فارورڈ ریئیکشن بھی ہوتا ہے اور ریورس ریئیکشن بھی ہوتا ہے. اٹ مینس ریورسیبل ریئیکشن میں فارورڈ ریئیکشن بھی ہو رہا ہے اور ریورس ریئیکشن بھی ہو رہا ہے سملٹینیسلی ایٹ دا سیم ٹائم، دونوں ریئیکشنز ہو رہے ہیں. اگر ان کو میں الگ لکھوں، فارورڈ اور ریورس ریئیکشن کو سیپریٹ اس کی ایکویشن بناؤں، تو یہ اس طرح ہوگا 2 ہائیڈروجن آیوڈائڈ. یہ ریئیکشن چل رہا ہے، ایکویلیبریم یہ اٹین ہوئی ہے جب ہم نے اس کو ریئیکٹنٹ سے سٹارٹ کیا ہے، ٹھیک ہے. اگر اب ہم اس کو ریورس میں پروڈکٹ سے سٹارٹ کریں تو بھی ہم اس کو ایکویلیبریم اٹین کر سکتے ہیں اس سے. تو کوئی بھی فرق نہیں پڑا، ہم نے ریئیکٹنٹ سے سٹارٹ کیا تو بھی ایکویلیبریم حاصل کر سکتے ہیں، اگر پروڈکٹ سے سٹارٹ کیا تو بھی ہم ایکویلیبریم اٹین کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اینڈ 5th پوائنٹ از ایکویلیبریم اسٹیٹ کو ہم ڈسٹرب بھی کر سکتے ہیں، اس کو ہم ڈسٹرب بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اس کو دوبارہ سے نارمل بھی لے کے آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. جیسے وہ پہلے تھا، ٹھیک ہے، ویسے اس کو دوبارہ سے اچیو بھی کر سکتے ہیں. اب مثلاً اب ڈسٹرب کیسے کر سکتے ہیں، مثلاً اس میں ہم نے بیکر میں جب یہ ڈالا ہائیڈروجن اور آیوڈین ڈالا، ٹھیک ہے. ڈسٹرب کیسے کریں گے، باہر جو ٹمپریچر ہے، ٹھیک ہے، اس کو چینج کر دیں. ٹمپریچر ہیٹ اگر اندر آنا شروع ہو جائے گی تو پورے کا پورا اندر کا جو ریئیکشن ہے وہ ڈسٹرب ہو جائے گی. اس کی ریئیکشن کی کنڈیشنز کو ہم چینج کر دیں، ٹھیک ہے. ٹمپریچر اندر کا زیادہ کر دیں، اگر اس کے ریئیکٹنٹس کی تعداد کو چینج کر دیں، ٹھیک ہے، پی ایچ چینج کر دیں، تو اس کی وجہ سے بھی یہ سارا ڈسٹرب ہو جائے گا، ریئیکشن ایکویلیبریم حاصل نہیں ہوگا، ٹھیک ہے. تو اس کو دوبارہ سے ہم حاصل بھی کر سکتے ہیں، اس کو نارمل بھی کر سکتے ہیں. مختلف ایسے پروسیسز ہوتے ہیں جن کے ذریعے سے ہم اس کو بیکورڈ، اس کو جو ساری چینجنگ ہم نے کی ہے اس کو دوبارہ سے ہم نارملائز بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. جو ہم نے اگر ہیٹ اس کی اندر زیادہ کی ہے تو اس کو ایسے پروسیس ہمارے پاس ہوتے ہیں، ہمارے پاس اتھارٹیز ہوتی ہیں ریئیکٹنٹ کی کہ ہم ان کو ہم نارمل بھی کر سکتے ہیں، جو ہم نے چینجنگ کی ہے ان کو دوبارہ سے ہم نارمل بھی کر سکتے ہیں. تو یہ ہمارا ٹاپک تھا آج، میکروسکوپک کریکٹرسٹکس ہم نے پڑھی ہیں. یہ امپورٹنٹ لانگ کویسچن ہے ہمارا.